अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को तीतर की एक ऐसी मर्ज़ के मुतालिक बताऊंगा जो कि जब ये परिंदों में शुरू होती है तो एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, बल्कि जितने भी परिंदे आपके इकट्ठे रह रहे होते हैं, ये सारे के सारे ये आहिस्ता-आहिस्ता मरते जाते हैं और आखिर में कोई एक आधा ही शायद बच जाता है, वरना ये मर जाते हैं। तो इसकी बहुत सी वजूहत हैं। मैं इसका इलाज भी आप लोगों को बताऊंगा और इसकी खुराक और एहतियात भी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल तारिक अंगरा को सब्सक्राइब नहीं किया, आप इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगी हुई घंटी के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल कर दें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं तीतर के मुतल्लिक, तो उसका नोटिफिकेशन फ़ौरी तौर पे आप लोगों को मिल जाए। तो दोस्तों, बात ये है कि मैं तकरीबन मुझे 16 साल से ज़्यादा हो गया है तीतर की फार्में करते हुए। और साफ ज़ाहिर है, अगर आपने ज़्यादा तादाद में तीतर रखे हुए हैं तो आपके मसाइल भी उतने ज़्यादा होते हैं, उनमें मसले भी इतने ज़्यादा आते हैं। तो इसमें चंद एक ऐसी बीमारी हैं तीतर की या दूसरे परिंदे हैं कि जिनकी बीमारियां जब जो आ जाती हैं जब, तो फिर उनको कंट्रोल करना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। इस पर मैं पहले भी काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ। इसकी बहुत सी वजूहत होती हैं और इसका इलाज भी उसी बीमारी के हिसाब से किया जाता है। लेकिन सबसे जो अच्छी चीज़ होती है, उनकी खुराक और पानी साफ़ होना चाहिए, जगह साफ़ होनी चाहिए और कीचड़ वगैरह उस खुड्डे में या उस केज में बिल्कुल नहीं होने चाहिए। ये जो आपको तीतर के बच्चे नज़र आ रहे हैं, इनके जो वालिदैन हैं या इनके साथ जो भी तीतर दूसरे रह रहे हैं, वो बीमारियों से पाक होने चाहिए। इसके बावजूद भी बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि ये सब कुछ हमें ठीक नज़र आ रहा होता है, लेकिन कोई ना कोई परिंदा हम देखते हैं कि आपको वो सुस्त नज़र आएगा, तो खुराक भी बहुत कम खाएगा और कुछ टाइम गुजरने के बाद वो अपने पर ढीले छोड़ देगा और ज़्यादा चलना फिरना जो है उसको अच्छा नहीं लगेगा, वो बैठना ही ज़्यादा पसंद करेगा। ये आप देख रहे हैं कि ये एक तीतर का बच्चा है जो कि इसको 4 दिन हो गए हैं ये बीमार है। वैसे आम तौर पे ऐसा होता है कि परिंदा या तो 3-4 दिन के अंदर अंदर मर जाता है या फिर बिल्कुल ही सेट हो जाता है। तो इसको 4 दिन हो गए हैं, इसके साथ एक मसला आया, फिर उससे ये रिकवर हो गया, फिर दूसरा आया, उससे भी रिकवर हो गया और अब इसके साथ तीसरा मसला आ गया है। यानी 3 बीमारियों ने यक वक्त इस पे यके बाद दीगरे जिसको कहते हैं उस पे अटैक किया है। तो अब इसकी कंडीशन ये है कि अब जो आखिरी इसका जो मसला था वो ये था कि इसको बीट बिल्कुल नहीं आ रही थी और बिल्कुल थोड़ी थोड़ी कर रहा था, दिन में एक आधी बार बिल्कुल पतली बीट करता था। मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी सुबह वाली बीट, ये देख लें। अभी इसमें इस बीट में आपको थोड़ा सा काला मवाद नज़र आ रहा है। तो इससे पहले जो ये बीट करता था बिल्कुल काली नहीं, बिल्कुल सफ़ेद होती थी। तो इस पर मैंने मुख्तलिफ़ मेडिसन ट्राई की है और अब ये देखें, इसकी बीट अब इस तरह की आ गई है, बिल्कुल काली ख़तरनाक। लेकिन अच्छी बात यह है कि अब इसकी जो आंतें हैं उन्होंने काम करना शुरू कर दिया है। तो अब ये उम्मीद है, इसके अंदर वीकनेस इतनी आ गई है क्योंकि 4 दिन से ये समझो कि खुराक नहीं खा रहा है और मसनूई तरीके से इसकी जो खुराक की कमी है उसको पूरा किया जा रहा है। तो इस बीमारी में जैसा कि मैंने कहा कि परिंदा सुस्त हो जाता है, सफ़ेद बीट करता है और ख़ुराक खाना छोड़ देता है और अक्सर जो है इसका जो पोर्ट है वो भी बंद हो जाता है। अभी इसका जो पोर्ट है इसमें 4 दिन से खुराक मौजूद है। हालांकि इतना ज़्यादा खुराक का पेट के अंदर रहना बग़ैर हज़म हुए तो बहुत ही ख़तरनाक हो जाती है। वही खुराक बिल्कुल ज़हर बन जाती है अगर वो 4 दिन हल नहीं होती। तो उसको करने के लिए मैं मेडिसिन यूज़ कर रहा हूँ और आपने करना ये है कि इस तरह अगर आपके साथ कोई सूरत हाल पैदा होती है तो आपने अमॉक्सल कैप्सूल या कोई भी एंटीबायोटिक जो है वो परिंदे के साइज़ के हिसाब से ले लेना है। चाहे बड़ा है तो आपने पूरा कैप्सूल ले लेना है 250 मिलीग्राम वाला, अगर छोटा है तो उसी हिसाब से उसका पाउडर निकाल के आटे में मिला के आप दे सकते हैं।
اس کے بعد اس کو بخار ضرور ہوتا ہے، جب ایسی کنڈیشن آتی ہے تو بخار بھی ضرور ہوتا ہے۔ آپ نے بخار کے لیے اپنا پیناڈال ہے اور اس کے بعد بروفن سیرپ ہے، وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، جو سب سے اچھے ہے وہ پیناڈال ہے اور بروفن ہے۔ بچوں کے لیے زیادہ تر یہ پیناڈال استعمال کیا جاتا ہے، اور بڑوں کے لیے آپ بروفن استعمال کریں تو اس کے بہتر رزلٹ ملتے ہیں۔ اب مسئلہ آ جاتا ہے خوراک کا، تو خوراک کا اس کے ساتھ یہ، چونکہ یہ اس کی جو ہے پوٹ بھی بند ہے اور پیٹ بھی بند ہے۔ اب اس کو اگر میں مزید خوراک دیتا ہوں تو اس کا جو پیٹ ہے وہ مزید خراب ہوگا، کیونکہ خوراک آنتوں کے ذریعے، پاخانے کے ذریعے اس کو وہ تو آ نہیں رہی، بیٹ تو یہ کر نہیں رہا، تو وہ یہ آنتوں میں جمع ہوتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے جو اس کی آنتیں ہیں وہ سوزش کر جاتی ہیں اور خوراک جو ہے اس میں جمنا شروع ہو جاتی ہے، اور اس کو نہ صرف درد ہوتا ہے بلکہ اس کی جو آنتیں ہیں وہ کام کرنا بھی چھوڑ دیتی ہیں۔ تو ایسے حالات میں اگر آپ کو لگے کہ آپ کا جو تیتر ہے یا پرندہ ہے وہ بیٹ بالکل نہیں کر رہا، تو آپ کوشش کریں کہ اس کو مزید خوراک نہ دیں، کیونکہ اگر آپ ٹھوس خوراک دیں گے تو وہ ہضم ہوگی نہیں، تو اس کے لیے پھر مسئلہ بن جائے گا۔ ایسی صورت میں آپ دودھ کا استعمال کریں۔ دودھ کا یہ ہوتا ہے کہ دودھ ہضم ہو جاتا ہے، وہ اگر آپ استعمال کریں گے، وہ استعمال اس لیے کرنا ہے کیونکہ اس کے اندر اگر خوراک نہیں جائے گی تو یہ مزید کمزور ہو جائے گا۔ ابھی اس کا یہ بھی بہت کمزور ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا جو پیٹ تھا وہ بند ہو گیا تھا، تو میں نے آج ہی اس کو صبح خوراک شروع کی ہے۔ یہ 2-3 دن پہلے اس کو خوراک بالکل نہیں دی، کیونکہ اس کا پیٹ جو تھا وہ مکمل بند ہو گیا۔ ہاں، البتہ جو اپنا وٹامنز ہیں وہ اس کو میں دیتا رہا ہوں تھوڑے تھوڑے کر کے، لیکن خوراک نہیں دی۔ تو آپ لوگوں کو بتانے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کو لگے کہ آپ کا جو پرندہ ہے، آپ نے اس کو خوراک دی ہے پہلی بار، اور اس سفید بیٹ میں آپ کو کچھ کالا مواد نظر آ رہا ہے، جس طرح آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، تو پھر تو آپ اس کو خوراک دیتے رہیں۔ لیکن اگر آپ کو اس میں کالا مواد نظر نہیں آتا تو پھر آپ خوراک پرندے کی بند کر کے اس کو دودھ دیں، اور ساتھ ہی آپ اس کو کوئی بھی اینٹی بائیوٹک دے دیں، جیسے مکسل ہے، وبرامائسین ہے، اور اس کے بعد اور بھی بہت سے ہیں۔ میں نے اس کو پنسلین دیا ہے کیونکہ یہ کھول نہیں رہا، تو آخری جو حربہ میں نے استعمال کیا پنسلین دے کے، جس طرح کی یہ بیٹ آئی ہے، اس کو میں نے پنسلین کو پانی میں حل کر کے، پنسلین کا جو ریئیکشن ہے اس کو حل کیا، حل کرنے کے بعد پانی میں اس کو پلا دیا، اور اس کے بعد یہ سرکہ انگوری ہے۔ اچھا، یہ صرف سرکہ انگوری نہیں ہے، بلکہ اس میں نے کچھ مزید چیزیں ایڈ کر کے رکھی ہوئی ہیں ایسے حالات کے لیے۔ اس میں اپنا لہسن کا پانی بھی ہے، اور اس میں کہوہ بنا کے میں نے ڈالا ہوا ہے، جس میں سونف اور کچھ اور چیزیں بھی ہیں، اس میں سفیدے کے پتے بھی شامل ہیں۔ تو 3-4 چیزوں کا کہوہ بنا کے اس میں نے ڈالا ہوا ہے۔ تو آخری جو اس کا یہ کھلا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ پنسلین نے کام کیا اور پھر اس نے کام کیا ہے۔ لیکن اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ پیش آتا ہے تو آپ شروع میں یہ ٹرائی کریں کہ آپ نے اس کو مکسل کیپسول دے دیں، جس طرح میں نے بتایا، یا کوئی اور جو ہے اینٹی بائیوٹک دے دیں، اور اس کے بعد اس کی خوراک جو ہے اس میں آپ اس کو تڈی کھلا دیں یا کوئی نرم خوراک کھلا دیں۔ اگر وہ ہضم ہوتی ہے تو آپ تھوڑی تھوڑی کر کے دیتے رہیں، اگر ہضم نہیں ہوتی، آپ کو لگتا ہے کہ نہیں، تو پھر آپ اس کو بند کر کے دودھ ہی پلائیں۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔